Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel Raja TV Official. I'm your host Raja Junaid Aslam back with the new vlog. उम्मीद करता हूँ तमाम देखने सुनने वाले नाजरीन बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे और अल्लाह परवरदिगार हम सब पर अपना करम फजल यूं जारी सारी रखें। आज मैं जिस मौजू पर बात करने वाला हूँ वो है 9 मई को होने वाली खुल्लम खुल्ली बगावत, शरपसंदी, दहशतगर्दी जिसकी पाकिस्तान की तारीख़ में मिसाल नहीं मिलती। सियासी इख्तलाफात और सियासी जदोजहद हर दौर में होती आई है। कई मरतबा पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगे जिसके ख़िलाफ़ हर एतबार से मस्बत सियासी वाबस्तगी रखने वालों ने जदोजहद की, बजाय इसके कि कई मुश्किलात और तकालीफ से भी उन्हें गुज़रना पड़ा। पर तारीख़ में ऐसी मिसाल नहीं मिलती जिस तरह से अगर आप देखते हैं कि किस मुनज़्ज़म साजिश के तहत, जिसका आगाज़ मेरी नज़र में बहुत पहले हो चुका था और फिर उसका एंड नतीजा आपने 9 मई को होने वाली एक शरपसंदी और बगावत की सूरत में देखा, जिसमें ना हमारे ISI हेडक्वार्टर्स को बख्शा गया, GHQ को ना बख्शा गया और तमाम अहम फ़ौजी तनसीबात को ना बख्शा गया, हमारी शोहदा की अज़मत को ना बख्शा गया। और इस जो बगावत का जो मेन टारगेट था वो था पाकिस्तान और पाकिस्तान की यूथ, क्योंकि उनकी ब्रेन वॉशिंग के तहत ही पाकिस्तान को हर एतबार से नुकसान पहुंचाया जा सकता था, पहुंचाया जा सकता है, और यही वो मेन टारगेट था। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारी आवाम ने खुद ही ऐसे अवामिल को मौका फराहम करके हर दौर में उनकी साजिशों को कामयाब बनवाया। और तारीख़ का मुताला किया जाए तो तारीख़ से भी आपको यही देखने को मिलेगा कि जब भी कभी किसी भी रियासत को तबाह करना हो तो पहला मेन जो टारगेट होता है उसकी यूथ होती है। क्योंकि मैं ख़ुद भी एक यूथ हूँ और मैंने जब से सियासी मामलात के हवाले से होश संभाला, मेरा इस बात पर यकीन है और इस पर मैं मरते दम तक मैं अपनी बात के साथ खड़ा रहूँगा कि पाकिस्तान के बनने के बाद से लेकर अब तक अगर तमाम रियासती इदारे अपने आइन के साए तले काम करते, आइनी हदूद को अबूर ना करते, तो आज हम सिर्फ एटमी क़ुव्वत ना होते, बल्कि उसके साथ साथ एक बहुत बड़ी मुआशी क़ुव्वत होते और आज हमारा शुमार भी दुनिया की बड़ी इकनॉमिक ताकतों में हो रहा होता। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जब अपनी ही सफ़ों में दुश्मन छुपे बैठे हों तो फिर बाहर वाला दुश्मन हमें क्या नुकसान पहुंचाएगा। वो कहते हैं ना कि जो घर का भेदी होता है वही लंका ढाता है। तो बस कुछ ऐसा ही पाकिस्तान के साथ भी हुआ और 9 मई को पाकिस्तान में फिर जो कुछ हुआ वो फिर दुनिया ने देखा। लेकिन इस सब के साथ साथ मेरा इस बात पर भी यकीन है कि गढ़े जो मुर्दे होते हैं उनको उखाड़े बग़ैर, उनको उखाड़ने के बजाय अपनी गलतियों से सीख कर आगे बढ़ा जाए। और मेरी नज़र में यही वो वाहिद ज़रिया है जिससे कोई भी रियासत तरक्की की बुलंदियों को छू सकती है। फिर गिराने वाले क्या गिराएंगे और मिटाने वाले क्या मिटाएंगे। जब आप साबित कदम रहेंगे और अपने आइन की पासदारी करेंगे और आइनी हदूद को पामाल नहीं करेंगे तो दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं गिरा सकती, आपका बाल भी बीका नहीं कर सकती इंशाअल्लाह। इस सब में जो सोशल मीडिया है उसका एक इम्पॉर्टेंट रोल है। सोशल मीडिया एक ऐसे दौर में उरूज में आता है जिस दौर में बिल्कुल एक आपके एंड्रॉयड दौर का आगाज़ होता है और मैं समझता हूँ कि ये वो दौर था जिस दौर के फौरी बाद ही
ہمارے پاکستان کے اندر ایک جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس کو اس عروج پہ پہنچا دیا گیا جس کا آج ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں. پھر چاہے وہ خمیازہ ہم نے 9 مئی کی صورت میں بھگتا اور 9 مئی سے پہلے جو ہم نے خمیازہ بھگتا ایک وزیر اعظم کو بنا کسی وجہ کے صرف بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر ایک جو جوڈیشل میری نظر میں جو کارہ کردہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ذریعے ایک منتخب وزیر اعظم کو جو عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو گیا ہے اس کو نکلوا دیا گیا. تو سوشل میڈیا نے میری نظر میں لوگوں کو شعور دیا پر اس شعور کو ہر ایک نے اپنے اپنے انداز سے لیا. پر اس سب میں سب سے زیادہ کسی چیز نے ہمارے معاشرے کو افیکٹ کیا تو وہ ہے ایک دوسرے کو نیچا دکھانا, پگڑیاں اچھالنا, بنا کسی تصدیق کے جھوٹ اور نفرت کو عوام اور معاشرے میں پھیلانا. آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم اس حد تک گر چکے ہیں کہ ہم بھول چکے ہیں کہ اس کے منفی اثرات سے ہمارا معاشرہ اور ہماری موجودہ اور آنے والی نسل کس بدحالی کا شکار ہونے والی ہے اور کسی حد تک ہو بھی چکی ہے. پاکستان کی میں پھر سے کہوں گا کہ اگر سیاسی تاریخ کا ایک تاریخ باب جس پر میں خود یقین رکھتا ہوں کہ کبھی اس طرح کے ایونٹس اگر پاکستان میں نہیں ہوئے ہوتے تو وہ چاہے پھر مارشل لاز کی نظر میں ہی کیوں نہ ہو, اور میری نظر میں چاہے وہ پھر جنرل ایوب صاحب تھے, جنرل یحییٰ ہوں, جنرل ضیاء ہوں, مشرف سمیت تمام کی طرف سے لگائے گئے جتنے مارشل لاز تھے جنہوں نے میری نظر میں پاکستان کو اندھیروں میں دھکیلا. اور آج اگر سیاسی تسلسل کو برقرار رکھا جاتا اور سیاسی میں میری نظر میں استحکام پاکستان کو ہر دور میں فراہم کیا جاتا تو پاکستان آج ایشین ٹائیگر نہ ہوتا. صرف پاکستان ایشین ٹائیگر صرف نہ ہوتا, پاکستان ایشین ٹائیگر کے ساتھ ساتھ ایک یورپین لیول تک بادشاہ ملک ہوتا ہے یار. اور دنیا جو ہے نا ہمارے آگے اپنے ہاتھ جو ہے نا پھیلاتی, پر افسوس ہم نے اپنے ہاتھ خود کٹوائے. بات میں یہی آخر میں کہنا چاہوں گا کہ کمپیرزن تو کرنا ہی نہیں چاہیے, لیکن میں یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات ایک مثال دیتے ہوئے کہوں گا کہ وہ ملک جو ہمارے ہی ملک سے آزاد ہوا بنگلہ دیش کی صورت میں, آج وہ ترقی کے اعتبار سے کہاں جا رہا ہے, ترقی یافتہ ممالک میں اس کا شمار ہو رہا ہے. بات کی جائے چائنا کی تو چائنا ہمارے بعد آزاد ہوا, لیکن آج دیکھیں کہ ترقی یافتہ ممالک میں پوری دنیا میں چائنا نے اپنا کس طرح سے لوہا اپنا منوایا. انہوں نے اپنے آئین کو ترجیح دی, انہوں نے اپنے ووٹ کو ترجیح دی, انہوں نے کبھی بھی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے اوپر بلیو نہیں کیا. اور آج یہی وجہ ہے کہ ان قوموں نے ترقی کی, کر کے دکھائی اور دنیا کو کر کے دکھایا اور دشمن کو اس طرح سے مار دی. میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی کوئی بہت دیر نہیں ہوئی, اور اگر ہم آج بھی بیڑا اٹھا لیں اور اپنی صفوں میں جو چھپے دشمن ہیں ان کو نکال کر نشان عبرت بنایا جائے اور اپنے آئین کو اہمیت دے دی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ دشمن بھی انشاءاللہ ہاتھ ملتا رہ جائے گا اور پاکستان بھی ترقی کی تمام منازل کو انشاءاللہ عبور کرے گا, اللہ رب العزت پاک کی مہربانی سے انشاءاللہ. یہ میرا یقین ہے, ایک مسلمان ہونے کے ناطے, ایک پاکستانی ہونے کے ناطے. اللہ پروردگار ہم سب کا حامی و ناصر ہو.
ملتے ہیں with a new vlog. Please do subscribe, like and share and hope to see you soon. Thank you. اللہ حافظ.